तिलावत कुरान के हवाले से अशरियों के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब वो तिलावत करते हैं मैं उनकी आवाज़ पहचान लेता हूँ। जानते हैं क्यों? आवाज़ बेहद खूबसूरत थी। एक रिवायत इसी हवाले से आपके सामने रखना चाहती हूँ। सईदना अबू बुर्दा और अबू मूसा से बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अशरी अहबाब के कुरान पढ़ने की आवाज़ को जब वो रात में आते हैं पहचान लेता हूँ, और मैं उनके रात में कुरान पढ़ने की आवाज़ से उनकी मंजिलों को पहचान जाता हूँ। अगरचे दिन में मैंने उनकी ये चीज़ ना देखी हो। इनमें से हकीम भी हैं, जब वो किसी जमात या दुश्मन से मुकाबला करते हैं तो उनसे कहते, मेरे अहबाब तुम्हें इंतज़ार करने का हुक्म देते हैं। सईदना अबू मूसा अशरी कुरान हकीम की तिलावत ऐसे करते थे कि उनकी खुशुलहानी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आले दाऊद की खुशुलहानी से हज़रत दाऊद के साथ तशबीह दी। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फरमाया, सईदना अबू मूसा फरमाते हैं, रसूलुल्लाह ने फरमाया, अगर तुम मुझे गुज़िश्ता रात देखते जब मैं तुम्हारा कुरान सुन रहा था, यकीनन तुम्हें आले दाऊद की खुशुलहानी से हिस्सा मिला है। ये रिवायत सही बुखारी में 5048 नंबर पर है, जिससे पता चलता है साहबे कराम आवाज़ के हुस्न के लिए कितनी मेहनत करते थे। ये उनका दिली झुकाव भी था, रग़बत भी थी और रियाजत भी। आज की दुनिया में लोग रियाजत करते हैं आवाज़ के हुस्न के लिए, रियाजत उस कलाम पर करते हैं और रियाजत उस तरीके से करते हैं जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं। दुनिया में अफजल तरीन कलाम अल्लाह ताला का कलाम है। वो हक रखता है कि हम उसके लिए मेहनत करें और उसको खूबसूरत अंदाज में पढ़ना सीखें। तो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदना अबू मूसा अशरी के कुरान पढ़ने की तारीफ़ की, उनके लहन की, उनकी खूबसूरत आवाज़ की। अल्हम्दुलिल्लाह। असवद फरमाते हैं कि हम सैयदा आयशा सिद्दीक़ा के पास बैठे हुए नमाज की पाबंदी और उसकी बुजुर्गी का बयान कर रहे थे, तो उन्होंने कहा, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उस मर्ज में जिसमें आपने वफात पाई मुब्तला हुए, नमाज का वक्त आया, अजान हुई, तो आपने फरमाया, अबू बकर से कह दो लोगों को नमाज पढ़ा दें। आपसे अर्ज किया गया, अबू बकर नरम दिल आदमी हैं, जब आपकी जगह खड़े होंगे तो शिद्दत गम से वह नमाज नहीं पढ़ा सकेंगे। दोबारा फिर आपने फरमाया, फिर लोगों ने वही अर्ज की। तीसरी बार आपने फिर फरमाया और फरमाया, तुम यूसुफ को घेरे में लेने वाली औरतों की तरह मालूम होती हो। अबू बकर से कहो कि वो लोगों को नमाज पढ़ा दें। चुनांचे कह दिया गया, सईदना अबू बकर नमाज पढ़ाने चले गए। इतने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को सहारा दिया, सहारा लेकर निकले। गोया मैं अब भी आपके दोनों पाँव की तरफ देख रही हूँ कि मर्ज की वजह से जो कमजोरी थी, आप जमीन पर घिसटते जा रहे थे। सईदना अबू बकर ने चाहा पीछे हट जाएं। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इशारा किया कि तुम अपनी जगह पर रहो। फिर आप लाए गए, यहाँ तक कि सईदना अबू बकर के पहलू में आप बैठ गए। आमश से पूछा गया, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे और लोग सईदना अबू बकर की नमाज की इक्तिदा करते थे? तो आमश ने अपने सर से इशारा किया कि हाँ। और अबू मुआविया ने इतने लफ्ज़ ज़्यादा रिवायत किए कि अबू बकर आपके बाईं जानिब बैठ गए और सईदना अबू बकर खड़े होकर नमाज पढ़ते थे। ये रिवायत सही बुखारी की है 664 नंबर पर। और इसकी जो ख़ास बात आपके सामने रखना चाहती हूँ, वो सईदना अबू बकर का नरम दिल होना, कि जब वो तिलावत करेंगे तो बहुत रोएंगे, जिसकी वजह से आपको मशवरा दिया जा रहा था कि उनकी जगह पर कोई और तिलावत कर ले। तो यूँ हमें पता चलता है कि तिलावत कुरान के वक्त आंसू बहाना ममनू नहीं है, अच्छा है, क्योंकि इसकी वजह से इंसान का दिल और ज़्यादा
قرآن بھیجنے والے کے ساتھ لگتا ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار کہنے کے باوجود اسی وجہ سے سیدنا ابو بکر صدیق کو نماز پڑھانے کے لیے بھیجا۔ سیدنا حمزہ بن عبداللہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا، یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض وفات کے حوالے سے ہی روایت ہے کہ جب رسول اللہ کی بیماری بڑھ گئی تو آپ سے نماز کی امامت کے بارے میں عرض کیا گیا۔ آپ نے فرمایا ابو بکر سے کہو وہ لوگوں کو نماز پڑھا دیں۔ سیدہ عائشہ بولی ابو بکر ایک نرم دل آدمی ہے، جب نماز میں قرآن مجید پڑھیں گے تو ان پر رونا غالب آ جائے گا۔ آپ نے فرمایا انہی سے کہو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ پھر دوبارہ سیدہ عائشہ نے وہی کہا، پھر آپ نے فرمایا وہی نماز پڑھائیں، تم یوسف کے زمانے کی عورتوں کی طرح معلوم ہوتی ہو۔ یہ صحیح بخاری کی 682 نمبر روایت ہے۔ یعنی آپ نے ان کے رونے کو معیوب نہیں سمجھا، بلکہ رونے کی وجہ سے دوسروں پر فضیلت ملی، یعنی دل کی نرمی کی وجہ سے۔ سیدنا ابو بکر جب ابتدا میں مسلمان ہوئے اس وقت بھی ان کی تلاوت سے اتنی زیادہ محبت تھی، جب مکہ والوں نے اسلام لانے کے بعد انہیں اتنا مارا کہ ان کے چہرے کے نقوش بھی سویلنگ میں، سوجن میں چھپ گئے، خود اٹھ نہیں سکتے تھے، لیکن چاہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے جائیں۔ اس موقع پر سیدنا ابو بکر ہجرت کرنے کے لیے نکلے تھے۔ ابن الدغنہ انہیں اپنی پناہ دے کر لے آئے تھے۔ اہل مکہ نے کہا تھا کہ ان سے کہو جو کچھ کرنا ہے اپنے گھر تک اسے محدود رکھیں، کیونکہ ارد گرد کے افراد ان کی آواز سے متاثر ہوتے ہیں۔ اس موقع پر سیدنا ابو بکر صدیق نے اپنے گھر کے صحن میں تلاوت کرنے کا سلسلہ جاری رکھا۔ مکہ کی خواتین، بچے اور جوان سب اکٹھے ہو جاتے اور یوں تلاوت اپنا رنگ دکھا رہی تھی۔ تلاوت کا رنگ ایسا ہے جو ضرور اثر انداز ہوتا ہے، دلوں کو ضرور پکڑتا ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق نے جس طرح سے تلاوت کا سلسلہ جاری رکھا، یہ سب کے لیے بہت بڑی دعوت اور بہت بڑی تعلیم بن گئی، اور مکہ والوں کی خواتین اور ان کے بچے کثرت سے مسلمان ہونے لگے۔ تلاوت قرآن قرآن مجید کے حقوق میں سے ایک اہم حق ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رسالت کے جو مقاصد لوگوں کے سامنے رکھے، اللہ رب العزت نے جو مقاصد بیان کیے، ان میں پہلا مقصد تلاوت قرآن ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت ہماری روح کو متاثر کرتی ہے، قطرہ قطرہ دل پر گہرا ایمان پختہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ رب کے ساتھ رات کے سناٹے میں بہترین تعلق قائم ہوتا ہے۔ رات اور دن کے اوقات میں تلاوت زندگی پر گہرا اثر چھوڑتی ہے۔ تلاوت کو اپنا لیجئے۔ تلاوت قرآن ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے، اور فجر کے وقت کا قرآن تو حاضر کیا گیا ہے، جیسا کہ قرآن حکیم میں آتا ہے ان قرآن الفجر کان مشہودا، یقیناً فجر کا قرآن حاضر کیا گیا ہے، یعنی اس وقت پہ رات کے فرشتے جانے کے لیے اور دن کے فرشتے آنے کے لیے ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اور جانے والے جب جاتے ہیں تو تلاوت کو ساتھ لے جاتے ہیں، آنے والے جب آتے ہیں تو تلاوت کی محبت کو دیکھتے ہیں۔ تلاوت کیجئے، 7 دن میں قرآن، 15 دن میں یا 1 ماہ میں۔ قرآن حکیم کی تلاوت ہمارے فرائض میں سے ہے۔ تلاوت سیکھیے، تلاوت کیجئے، زندگی پر اللہ تعالیٰ کا گہرا رنگ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔